अलैहि वसल्लम की बात आला। लेकिन मेरे भाइयों, ये बात समझने के बाद भी आपसे एक शिकवा करना है, आपसे एक शिकायत करनी है। वो क्या है? पाकिस्तान बने हुए 70 बरस बीत गए, 75 बरस बीत गए। पाकिस्तान किस बुनियाद पे बना था? ला इलाहा इल्लल्लाह। शुक्र है बुनियाद याद है, वरना हुक्मरान तो बुनियादों के ऊपर हमला आवर हैं और भूल चुके हैं। पाकिस्तान किस बुनियाद पे बना था? पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, नून लीग की हुकूमत आई, पीटीआई की हुकूमत आई, सेकुलर और लिबरल पार्टीज की हुकूमत आई। पाकिस्तान जिस बुनियाद पे बना था, आज तक अगर नहीं आया तो पाकिस्तान में इस्लाम नहीं आया। बाकी लिबरल भी आए, सेकुलर भी आए, नून भी आई, पीटीआई भी आई, हर पार्टी ने हुकूमत कर ली। मौका नहीं मिला तो किसको नहीं मिला? इस्लाम को नहीं मिला। मौका नहीं मिला तो किसको नहीं मिला? इस्लाम को नहीं मिला। आज हमें शरह सदर के साथ, वुसअत ज़र्फी के साथ, वुसअत कल्बी के साथ मैं आज अपने देवबंदी भाइयों के स्टेज पे आया हूं, खुले दिल से आया हूं और इनको अपना भाई मानता हूं। ये लोग मेरे से मोहब्बत करते हैं, मैं इनसे मोहब्बत करता हूं। हम एक स्टेज पे क्यों आ रहे हैं? आज जरूरत इस अमर की है मेरे भाइयों, जहां तक इख्तलाफ है वो भी इकरार करना चाहिए, मुदाहनत भी नहीं होनी चाहिए। हम इबादत की अदायगी में और अकीदे में बाद जगह पे इख्तलाफ रखते हैं, लेकिन ईमानदारी से बतलाइए। मैं इसके अंदर बरेलवियों को भी शामिल करता हूं। क्या कोई देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, उसके नजदीक चोरी जायज है? शराब पीना जायज है? डकैती जायज है? जना जायज है? सूद जायज है? बताइए, जो मुआशरती मामलात हैं जो आपको दिन और रात फेस करने पड़ते हैं, रिश्वत जायज है? बेहयाई जायज है? बेपर्दगी जायज है? मामलात जितने भी हैं वो सारे इत्तफाकी हैं, वो सारे मुश्तरकात में शामिल हैं। ये आपको सेकुलर लोगों ने प्रोपेगेंडा डाला हुआ, ये जी एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ते, ये आपको सिर्फ एक मुगालता और वसवसा डाला जाता है। अगर हम एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ेंगे तो क्या ये फिर हमें वोट दे देंगे? ये ऐसे बेईमान है, फिर भी नहीं देंगे। अगर हम एक स्टेज पे बैठेंगे, ये हमें वोट देंगे? सेकुलर और लिबरल नहीं देंगे। ये आपके वोटों के ऊपर डाका डाल के हुकूमतें तो बनाते हैं, फिर जब इनकी हुकूमतें आती हैं, ये खिलाफे इस्लाम ट्रांसजेंडर बिल को पास करते हैं। तीनों पार्टी ये जो ट्रांसजेंडर बिल है, इस एक्ट की मंजूरी के अंदर शामिल है। अयाज सादक ने आखिरी इजलास में पेश किया, शीरी मिजारी इसकी स्पोक्समैन है, नवीद कमर इसको पेश करने वाले हैं। अफसोस और दुख आपको तो ये भड़काया जाता है कि इनके इख्तलाफात हैं, सारे मामलात हमारे मुश्तरक हैं। हदूदुल्लाह के निफाज के ऊपर कोई इख्तलाफ है नहीं। हम भी चाहते हैं कि शरी हद नाफिज हो जाए, देवबंद भी चाहते हैं, बरेलवी भी चाहते हैं, हम तीनों चाहते हैं कि मुल्क के अंदर से बेहयाई खत्म हो, ये फहाशी और उरियानी के जो बोर्ड हैं ये खत्म कर दिए जाएं, ये ट्रांसजेंडर बिल खत्म कर दिया जाए। लेकिन इन सारे इत्तफाकात को खत्म करने के लिए चंद इख्तलाफात को सामने लेके आया जाता है और उसकी वजह से आपके वोट बैंक के ऊपर डाका डाला जाता है, आपके वोट बैंक को मुंतशिर किया जाता है। और मेरे भाइयों, आपसे ये शिकवा है, जिस तरह KPK के अंदर उलमा ने मेहनतें की और मौलाना फजलुर रहमान ने दीन पसंदों के वहां पे हलके बना लिए, आज पंजाब में भी इस बात की जरूरत है कि दीन पसंद, इस्लाम पसंद मुत्तहिद होके, मुत्तफिक होकर तीनों मसालक एक साथ मिलकर अपनी हल्का जाती सियासत का आगाज करे और पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर अपने नए हलके बनाए जो इस्लामी कुव्वतों की ताकत का मदर बन जाए। आपको ये काम करना होगा, आपको ये काम करना होगा। वजह आपने नून लीग को आजमा लिया और मेरे भाइयों PTI को आजमा लिया, पीपल पार्टी को आजमा लिया, हालात बदले, वही धीरी न बीमारी, वही ना मुहकमी दिल की, इलाज इसका वही आबे निशात अंगेज है साकी। इस वतन के हालात अगर बदलेंगे, अल्लाह की कसम इस्लामी निज़ाम से बदलेंगे, इस्लामी कुरान से बदलेंगे, इस्लामी हदीस से बदलेंगे। मेरे भाइयों, आपने ये फलसफा तो अपना लिया, हैरान होता हूं मैं, पंजाबियों की अकल के ऊपर भी बंदा हैरान रह जाता है। चलो KPK के लोगों ने तो उलमा को अपने सर का ताज मान लिया, आप क्या हैं? आप कहते हैं जी मौलवी सिर्फ मस्जिद का, सिर्फ मिंबर रसूल का वारिस तो है,
مولوی ممبر رسول کا وارث تو ہے لیکن تخت رسول کا وارث نہیں ہے. سبحان اللہ. یہ پنجابیوں کی کل عقل ہے. اور آپ یہ کہتے ہیں کہ ممبر رسول کے اوپر نیک آدمی ہونا چاہیے, متقی آدمی ہونا چاہیے. چلو یہ بھی اچھی بات ہے, اتنی سوچ تو موجود ہے کہ ممبر رسول کا جو وارث ہے وہ نیک اور متقی ہو. میرے بھائیوں, لیکن یہ سوچ جب جاتی ہے دوسری طرف, ممبر رسول کا وارث تو نیک اور متقی ہو لیکن تخت رسول کا وارث چاہے چور ہو, چاہے لٹیرا ہو, چاہے زانی ہو, چاہے شرابی ہو, آپ کی غیرت گوارا کر لیتی ہے؟ عجیب بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے گئے ہیں, اپنے مسلح کے اوپر, اپنے تخت کے اوپر, اپنی ریاست کے اوپر, اپنی سیاست کے اوپر کس کو بٹھا کے گئے ہیں؟ حضرت ابو بکر کو بٹھا کے گئے ہیں. حضرت ابو بکر کو بٹھا کے گئے ہیں. حضرت ابو بکر کو بٹھا کے گئے ہیں. اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو ممبر رسول کا وارث ہے وہی تخت رسول کا وارث ہے. اور دوسرا مسئلہ یہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ تخت رسول کا جو وارث ہو وہ کم از کم 5 نمازوں کی جماعت کے ساتھ امامت کرنے والا ہو. حضرت ابو بکر امام تھے یا مقتدی تھے؟ رسول اللہ کے تخت کے وارث بنے, 5 وقت کی نماز جماعت سے پڑھاتے تھے یا پڑھتے تھے؟ پڑھاتے تھے. خطبہ خود دیتے تھے یا سنتے تھے؟ تو اسلامی ریاست کا, حقیقی معنوں میں اسلامی ریاست کا, رسول اللہ کے تخت کا وارث وہی ہونا چاہیے جو 5 وقت کی نمازوں کی امامت کروا سکتا ہو, خطبہ آئے اس کا جمعے کا خطبہ دے سکتا ہو. ہم نے مغلوں کے بارے میں بڑی کہانیاں پڑھی, ہم برے صغیر کے ماحول میں ہیں, مغلوں کے خلاف بہت لکھا جاتا ہے, لیکن آپ حیران رہ جائیں گے کہ جب فجر کی اذان ہوتی تھی وہی جماعت کرایا کرتے تھے, جب خطبہ ہوتا تھا وہی جمعہ پڑھایا کرتے تھے. تو تخت رسول کا وارث آپ نے رسول اللہ کی اس حدیث کو چھوڑ دیا, فراموش کر دیا. اس لیے پنجاب کے اندر اسلام پسندوں کے حلقے نہیں بن سکے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میرے سیاسی, اب یہ بات ذرا غور سے سننی ہے کہ بنی اسرائیل کے اندر ان نبیوں کے وارث کون ہوا کرتے تھے؟ نبی, جو ان کے سیاسی وارث بھی ہوا کرتے تھے. میری امت میں نبی نہیں آئے گا, میری امت میں نبی نہیں آئے گا, لیکن میری امت میں علماء آئیں گے جو میرے وارث ہوں گے. اب بتائیے, آپ نے بھی رسول اللہ کو صرف مسجد کا امام ماننا, دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, آپ نے رسول اللہ کو صرف مسجد کا امام ماننا, بازار کا نہ ماننا, سیاست کا نہ ماننا, معاملات کا نہ ماننا, تخت کا نہ ماننا, ریاست کا نہ ماننا. پاکستان کے حالات اس وقت تک ٹھیک نہیں ہو سکتے جس طرح معاویہ اعظم طارق کو ہم نے اسمبلی میں بھیجا. پنجاب کے عوام اگر علماء کو اسمبلی میں نہیں بھیجیں گے اس وطن کے حالات نہیں بدل سکتے. آپ سب وعدہ کریں کہ آنے والے الیکشن میں اسلامی جماعتوں کا اتحاد وجود میں آتا ہے تو اس کو ووٹ ڈالیں گے, اس کو ووٹ ڈالیں گے, اس کو سپورٹ کریں گے. آپ لوگوں کو ووٹ بھی دیتے ہیں, سپورٹ بھی کرتے ہیں, نوٹ بھی دیتے ہیں. اور میرے بھائیوں, اللہ کی قسم, آپ سب ساتھی, یہ میرے دیوبند رفقا اور میرے بریلوی بھائی بھی, اگر ہم تینوں ایک ہو جائیں تو بتائیے کسی کی جرت ہے ٹرانسجینڈر ایکٹ کو پاس کر کے دکھائے؟ ابھی بھی اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے بھی میرے ساتھ وعدہ کرنا ہے, ابھی بھی اگر ٹرانسجینڈر ایکٹ کو مسترد نہ کیا گیا, آپ سب ساتھی میرے ساتھ اس خیابان امین روڈ پہ احتجاج کرنے کے لیے تیار ہیں؟ لاما صاحب قدم بڑھاؤ, لاما صاحب قدم بڑھاؤ, ہاتھوں میں ہاتھ دو, علماء کا ساتھ دو, ہاتھوں میں ہاتھ دو, ہاتھوں میں ہاتھ دو, علماء کا ساتھ دو, ہاتھوں میں ہاتھ دو, علماء صاحب قدم بڑھاؤ. نعرہ تکبیر, ختم نبوت, دفاع صحابہ, علماء حق. میرے بھائیوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ جو وطن حاصل کیا گیا اس کے اندر اسلام کے ساتھ ایسی بے وفائیاں ہوں گی.